शेर व अदब की नाजुक जहतों पे बात करेंगे। शेर की तख्लीक क्यों ज़रूरी है, शेर की तख्लीक के लवाज़मात क्या हैं, उसके अवामिल क्या हो सकते हैं, शेर की हैयत क्या होती है और शेर की आज के दौर में भी ज़रूरत व अहमियत क्या है, उसको जानने की कोशिश करेंगे और शेर के ज़रूरी लवाज़मात पर गुफ्त व शनीद करेंगे। इस सिलसिले में इन तमाम सवाल जवाब के लिए आज की कड़ी में बारीक सवाल और मेरा ख्याल में मेरे साथ एक मारूफ शख्सियत मुल्तान की, तो मेरी मुराद है मुल्तान के मायनाज प्रोफेसर अदील अहमद खान साहब। तो सर शुक्रिया, कैसे हैं सर आप? ठीक है जी, मैं खैरियत से हूँ, ठीक ठाक है, शुक्र। का जो सवाल है उसकी तरफ चलते हैं कि शेरी लफ्जियात क्या होती हैं और शेरी लफ्जियात की तरतीब क्या होती है। तो इस हवाले से हमारे व्यूअर्स की रहनुमाई फरमाइए। जी, बहुत शुक्रिया एहसान माही आपका, तशरीफ लाए। इसमें सबसे अहम बात तो ये है कि पहले शेर की तरफ रग़बत होना एक बहुत बड़ा अतिया है कुदरत की तरफ से। और जैसे कि आपने कहा शेरी लफ्ज़ियात क्या हैं और शेर में उनकी तरतीब क्या होनी चाहिए, बुनियादी तौर पे ये सवाल है। तो हमसे बहुत पहले से ये गुफ्तगू होती रही है, मतलब इसमें वर्ड्सवर्थ से भी ज़्यादा मुझे अच्छी डेफिनेशन मैथ्यू आर्नल्ड की लगती है। तो उसमें यही है कि पोइट्री जो है वो ज़िंदगी को गहराई से देखने का एक फ़न है। वो बाकी फ़न भी देखते हैं, लेकिन इसका इम्तियाज़ ये है कि ये मखसूस से मुराद खूबसूरत तरीन जो ज़ुबान फराहम करती है लफ्ज़ियात, उसको छाँटती है, उसको शेर में लाने की कोशिश करती है और उसकी खूबसूरत तरीन तरतीब, यानी खूबसूरत तरीन अल्फाज खूबसूरत तरीन तरतीब के साथ जब पिरोए जाते हैं तो शेर में शेरियत आती है। तो पहली बात तो ये है। आज चूँकि मुख्तसर रखना है जवाब को, तो उसमें यकीनन मिसाल के ज़रिए हम मुख्तसर कर सकते हैं। शकीब जलाली का एक शेर है, फसीले जिस्म पे ताज़ा लहू की छींटे हैं। आम शायर जो है वो इसको बहुत तरीक़ों से कह सकता था। उसको फसीले जिस्म पे भी मुश्किल होती कहने में, फसीले जिस्म पे ताज़ा ना कह सकता वो, लहू के कतरे हैं कहता वो। तो करीब जाके खूबसूरत तरीन लफ्ज़ियात, हकीकत के करीब तर जो माहौल, जो छींटे का लफ्ज़ आया, वो इंतहाई शायराना है। ये है शेरी लफ्ज़ियात कि कतरे के बजाय छींटे। तो फसीले जिस्म पे ताज़ा लहू के छींटे हैं, हुदूद वक्त से आगे निकल गया है कोई, अब देखें एक माहौल बनती है, शेर की फ़ज़ा बनती है। फसील का ताल्लुक, हुदूद का ताल्लुक, ये देखें हदों का ताल्लुक फसील से किस तरह है। तो ये एक शेरी फ़ज़ा बन रही है और किस तरीके से एक मर्डर हुआ है और उसमें कैसे छींटे आए हैं और फिर हुदूद वक्त से आगे निकल जाना है किसी का। यानी कि वो एक कैद में था, फसीले जिस्म में था और उसको किसी ने उससे आज़ाद कर दिया। यानी एक ख़तरनाक खौफनाक वाक़े को किस कदर खूबसूरती से कि जैसे कि बहुत अच्छा हुआ कि वो उससे आगे निकल गया, अपनी हुदूद जो जिस्म की हुदूद थी उससे आगे निकल गया। तो यानी शेरी लफ्ज़ियात हैं ये, और उनकी खूबसूरत तरतीब तो खैर वज़न में आ जाती है। इसमें दूसरी बात ये आती है कि जैसे कुछ लोग वज़न पूरा करने के लिए मिसरे को साफ पता चलता है कि मसोस रहे हैं, उसको मरोड़ तरोड़ के मिसरा बना लिया और वो समझते हैं, हालांकि उसका सारा रस उसी नुचड़ाई में निकल जाता है। तो महज वज़न पूरा करने के लिए अगर आप ऐसा करेंगे तो यकीनन मिसरे का जो रस है और जो शेरियत है वो ख़त्म हो जाती है। तो ये है खूबसूरत लफ्ज़ियात। और इसकी ही तवातुर में एक और मिसाल अगर मैं दूँ, उससे ज़्यादा वाज़ेह और हो जाएगी शकीब के शेर के साथ इसका सहारा लेते हुए। हिज्र जुड़ता है तेरी ज़ात के साथ। तो यानी अब ये दूसरा मिसरा है, नफ़ा बढ़ता रहा खैरात के साथ, नफ़ा बढ़ता रहा खैरात के साथ, हिज्र जुड़ता है तेरी ज़ात के साथ। अब हिज्र जुड़ता है तेरी ज़ात के साथ, ये जुड़ना इतना शायराना नहीं है। अगर यूं कर लिया जाए, हिज्र की लौ है तेरी ज़ात के साथ, तो मफ़हूम वही रहा लेकिन शेरियत आ गई, हिज्र की लौ है तेरी ज़ात के साथ। तो ये है शेर में लफ्ज़ियात का इस्तेमाल कि आप कैसे उसकी तरतीब लगाते हैं। बाकी ये है कि हर लफ्ज़ शेर में आ सकता है अगर तरीक़े से लाया जाए और वो अपनी जगह पे आए। तो जैसे इस बहुत इतराज़ किया जाता है अंग्रेज़ी के अल्फाज पर, हालांकि बड़ी खूबसूरती से रईस फ़िरोग ने इस्तेमाल किए उस ज़माने में भी, फ्लैट वगैरह, और बहुत खूबसूरती से ऐसे जैसे खुद आ गए वो लफ्ज़। इसी तरह बलब वगैरह, चाहे वो बल्ब को बलब कर दिया जॉन एलिया ने, वो भी लाए। यानी उन्होंने भी अंग्रेजी अल्फाज को हिस्सा बनाया उर्दू का, लेकिन वो चूंकि जगह पे आए। और वो जज्बा शेरी होना चाहिए, जज्बा बुनियादी इंसानी जज्बात से जुड़ा हुआ जज्बा होगा तो समझे शेरियत खुद ब खुद आएगी अगर रियाजत है शायर की। मिसाल के तौर पे
ہے 8واں سیمسٹر اور آخری ہے شام، ہے 8واں سیمسٹر اور آخری ہے شام، کیفے پہ بیٹھتے ہیں محبت کی بات کر۔ تو اب دیکھیں لفظیات تو نہیں ہے سیمسٹر بھی، لیکن چونکہ وہ نہیں تھا پہلے، اب آیا ہے اور وہ ایز سچ استعمال ہو رہا ہے، مستعمل ہے اردو میں ہماری زبان میں، تو خیال تو شاعرانہ ہے نا، ہے 8واں سیمسٹر یعنی ہے آخری سیمسٹر اور آخری ہے شام، کیفے پہ بیٹھتے ہیں محبت کی بات کر۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہوا کہ آپ کا جذبہ شعری لفظیات کو ترتیب دینے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، یہ بنیادی جذبہ شاعرانہ ہونا چاہیے۔ پھر لفظوں کی ترتیب میں زبردستی مصرے کو کھینچا تانی نہ کی جائے تو بہت اچھی بات ہے۔ تو یہ شعری لفظیات ہے، لفظ کوئی بھی آ سکتا ہے، لیکن کس طریقے سے آنا چاہیے یہ پتا ہو شاعر کو، کانوں کو برا نہ لگے، اچھے کن رس آدمی کو وہ برا نہ لگے، اس کی سماعت کو مزہ آئے سننے میں، ردم محسوس ہو، اور اگر بہت ہی اچھا مطلب ہے ناصر کاظمی کی طرح تو گایا بھی جا سکے اسے۔ تو یہ کچھ پیمانے ہیں شعری لفظیات کے اور ان کی ترتیب کے، جو شعریت آتی ہے جس کی وجہ سے۔ باقی کوئی بھی جذبہ آ سکتا ہے، ضروری نہیں ہے جو شعری جذبہ ہے وہ کوئی مخصوص ہے، ایسا بھی نہیں ہے۔ تو یہاں تک کی بات تھی، اور بھی اس پہ بہت باتیں ہو سکتی ہیں، یقیناً مختصر چونکہ ہم نے رکھنا ہے، تو میرا خیال ہے پوائنٹ آف ویو کلیئر ہے کہ شعری لفظیات کیا ہے اور ان کی ترتیب شعر میں کیا ہوتی ہے اور کیسے ان کو بہتر ہم طریقے سے کرتے ہیں، اور ہر بڑا شاعر کرتا بھی ہے، اس کو بہتر کرتا رہتا ہے۔ شعر کو بہتر کرنا اس میں شعریت ختم نہیں کرتا بلکہ اس کے شیرینی کو مزید نکھارتا ہے۔ اس میں آخری بات میں کرتا ہوں، ایک یہاں بہت ہی مشہور پورے پاکستان میں ایک بڑی عامیانہ مثال ہے، جلیبی بنانے والا موجود ہے۔ تو ایک دفعہ میں اس کے پاس کھڑا تھا تو وہ بات کر رہا تھا کسی اور سے، اپنے بیٹے سے بات کر رہا تھا کہ یہ جو لمحہ ہے نا جس میں جلیبی نکالنی ہے، بس یہی وہ لمحہ ہے جو سیکھنا ہے، سب وہی کنٹینٹ ڈالتے ہیں اس میں، انگریڈینٹ سیم ہوتے ہیں، لیکن یہ جو ایک لمحہ ہے نا کہ کب نکالنا ہے اس کو، یہی وہ اصل لمحہ ہے، یہ راز ہے ہمارا۔ تو جب تم نے اس لمحے سے بعد میں نکالا اسے تو وہ ہلکا سا جل جائے گی، اور اگر اس سے پہلے نکالا تو ہم عام جلیبی والوں جیسے ہو جائیں گے۔ تو یہ جو لمحہ ہے یہ سیکھنا ہے، اور یہی شعر میں ہے کہ جب شاعر کو یہ پتہ چل جائے کہ اب یہ شعر پک چکا ہے تو پھر اسے مزید پکانے سے اس کی شعریت ختم ہوگی، رس ختم ہوگا، اور اگر کچا نکال لیں گے تو بھی مزہ نہیں آئے گا۔ ہر ایک کو یہ لگے گا خیال بہت اچھا تھا، سب کچھ تھا، لیکن یہ شعر اگر ہلکا سا اور پک جاتا، ہلکا سا یہ لفظ تبدیل ہو جاتا، ہلکا سا ردم اور آ جاتا تو یہ شعر واقعی شعر ہو جاتا۔ تو یہ آخری بات تھی اس حوالے سے کہ شعر میں لفظ اور شعر کا پکنا کیا ہے۔ سر ماشاءاللہ بڑے مختصر اور جامع الفاظ میں آپ نے آج کے سوال کے حوالے سے باریک سوال اور میرا خیال میں کی کڑی میں شعری لفظیات اور شعری لفظیات کی ترتیب پہ جو گفت و شنید کی ہے، میرا خیال ہے کہ ہمارے ویورز اس کو بہت اچھے طریقے سے اس کو سمجھیں گے اور اس کو اپنی شعری اور ادبی دنیا میں اس سے مستفید بھی ہوں گے، اور آپ نے بڑی عام فہم سی مثال سے سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اور اس میں یہ بھی ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر شعر کے ساتھ ایسا ہی ہے یا ہر مصرے کے ساتھ ایسا ہے کہ اسے ٹائم دینا پڑتا ہے، کبھی کبھی ایک پکا پکایا رائٹ مصرع بھی آپ کے اتر آتا ہے، پورا شعر کبھی کبھار لمحوں میں اتر آتا ہے، لیکن شاعر کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ بنا بنایا خوبصورت شعر آیا ہے، یہ اس کا وہ نہیں بننا چاہیے، اس کا پہلا مزاج نہیں بننا چاہیے کہ ہر شعر ہی ایسے آتا ہے، کیونکہ ہر شعر ایسے نہیں آتا۔ اسے پتا ہونا چاہیے اس بات کا کہ یہ پکا پکایا شعر آیا ہے یا مجھے اس کو تھوڑا سا کاڑھنے کی ضرورت ہے، یہ اس کی کاریگری ہے، یہ ریاضت سے چیزیں آ جاتی ہیں۔ بحر و اوزان کا جاننا کتنا ضروری ہے، وزن کیا ہوتا ہے، بحر کیا ہوتی ہے، ریدم کیا ہوتا ہے، اور اس طرح کے بہت سے سوالات کو لے کے اپنے ویورز کے لیے حاضر ہوں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔